बुलेटिन का आगाज सबसे पहले आपको बताएं कि चीनी स्कैंडल पर बनाए कमीशन की रिपोर्ट ताखीर का शिकार हो गई। वजीर आजम के दावों के बावजूद इंक्वायरी कमीशन हतमी रिपोर्ट देने में नाकाम रही। कहते हैं कि पहले बता दिया था कि ताखीर हो सकती है। काबीना जराये का कहना है कि मजीद ताखीर भी हो सकती है। तफसीलात के लिए अवैस कियानी की रिपोर्ट। चीनी स्कैंडल तहकीकाती कमीशन का काम नामुकम्मल, मुकर्ररा मुद्दत में रिपोर्ट जा सकी। मामले पर DGFIA वाजिद ज़िया ने वज़ीर आज़म से राब्ता करके इन्हें कमीशन की कार्रवाई बारे ब्रीफ किया और हतमी रिपोर्ट के लिए मजीद 2 हफ्तों की मोहलत मांग ली, जिसकी इन्हें इजाजत दे दी गई। चीनी स्कैंडल की इस नई पेशरफ बारे शेर शीर का कहना था कि मैंने पहले ही बता दिया था। गवर्नमेंट के कुछ वज़रा अपोजिशन के लोगों के साथ राब्ते में है, क्या अमेंडमेंट चाहते हैं अपोजिशन वाले। चीनी स्कैंडल का मैंने आपको पहले कह दिया था कि ये लेट हो सकती है। ज़राए के मुताबिक शुगर मिल्स की जानिब से रिकॉर्ड की फराहमी और फॉरेंसिक आडिट में अदम तावन और कोरोना रिपोर्ट की हतमी तश्कील में बड़ी रुकावटें करार दिया गया है। ज़राए के मुताबिक बहुत सी शुगर मिल्स का रिकॉर्ड अब भी मैनुअल और रजिस्टर पर है, जिसके हसूल और तस्दीक में कमीशन को मुश्किलात का सामना है। जहांगीर तरीन की JDW और दीगर मिल्स का रिकॉर्ड कंप्यूटराइज था और इनकी मिल्स का फॉरेंसिक आडिट मुकम्मल हो चुका है, लेकिन वफाकी कैबिनेट ज़राए के मुताबिक कमीशन रिपोर्ट में 2 हफ्तों से ज्यादा का वक्त भी लग सकता है। अवैस कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। और गंदम बहरान में कौन कौन मुलव्विस है? चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी राना तनवीर ने DGFIA वाजिद ज़िया को तलब कर लिया। सेक्रेटरी फूड एंड सिक्योरिटी और सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज को भी बुला लिया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास 28 अप्रैल को पार्लियामेंट हाउस में होगा। राना तनवीर ने 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि तमाम अफसरान को रिकॉर्ड समेत तलब किया है। गंदम बहरान में मुलव्विस अफराद को बेनकाब करेंगे। गंदम के बहरान में कौन कौन मुलव्विस रहा? चेयरमैन कमेटी राना तनवीर ने DGFIA वाजिद ज़िया को तलब कर लिया है। कोरोना के खिलाफ जंग में फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस पर एक और बड़ा हमला हो गया। खैबर पख्तूनख्वा के प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल कोरोना से लड़ते लड़ते जिंदगी की बाजी हार गए। माहिरीन ने फौरी तौर पर सख्त इकदाम का मुतालबा कर दिया है। वही हुआ जिसका डर था। कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाला एक और मसीहा जिंदगी की बाजी हार गया, जिससे मुल्क भर के डॉक्टरों के खदशात दुरुस्त साबित हो गए। हमें अपनी जान की तो परवाह नहीं है, लेकिन अपनी फैमिली की तो सबको परवाह होती है। अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम डॉक्टरों को बचाएं, क्योंकि अगर डॉक्टर मरना शुरू हो गए तो फिर मरीजों को देखने वाला भी कोई भी नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा में पहला डॉक्टर कोरोना के खिलाफ जिंदगी की बाजी हार गया। हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स पेशावर के सीनियर डॉक्टर जावेद इकबाल में 15 रोज कबल कोरोना की तशखीस हुई। वो हफ्ते के रोज वेंटिलेटर पर कोरोना से लड़ते लड़ते जान से चले गए। कोरोना के खिलाफ जंग में डॉक्टर्स ही फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, लेकिन हुकूमत उनकी राय को अहमियत क्यों नहीं दे रही? हुकूमती पॉलिसी साज कंफ्यूज नजर आते हैं, जिसकी तरफ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी इशारा किया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक वस्त जुलाई तक 2 लाख पाकिस्तानियों के कोरोना से मुतासिर होने का खदशा है। ऐसे में स्मार्ट लॉकडाउन मसले का हल नहीं। हुकूमत को कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर खड़े डॉक्टरों की बात मानना होगी। पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद के डॉक्टर्स ने भी हुकूमत से लॉकडाउन को मजीद का मुतालबा कर दिया। डॉक्टर्स का कहना है कि गैर संजीदगी के मुजाहरे से सूरत हाल खराब हो रही है। वस्त जुलाई तक 2 लाख केसेस तक होने का खदशा है। डॉक्टर्स ने रहनुमा तहरीक इंसाफ शहबाज गिल की तनकीद पर भी जवाब दे दिया है। पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद में एम्प्लॉयज एसोसिएशन के तर्जुमान डॉक्टर असफन जार ने दीगर डॉक्टरों के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हुकूमत लॉकडाउन मजीद सख्त कर दे तो कोरोना के मजीद केसेस से बचा जा सकता है। गैर संजीदगी का मुजाहरा किया जा रहा है हमारे ताजिर बरादरी की तरफ से। जो गैर संजीदगी का मुजाहरा किया जा रहा है हमारे बाकी मकातिब फिक्र की तरफ से, तो मेरा ख्याल में ये चीज़ तबाही की तरफ जा रही है। हमारे पास हेल्थ फैसिलिटीज इतने ज़्यादा नहीं है जितने यूरोप में है, जितने अमेरिका में है। डॉक्टर असफन जार ने आवाम से अपील की कि वो घरों में रहें। हुकूमती इकदाम को संजीदगी से नहीं लिया तो सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। शहबाज गिल ऐसे बयानात ना दें जिनसे डॉक्टर्स के हौसले पस्त हों। आप ना गलत बयानात दें इस वक्त जिससे हेल्थ एम्प्लॉइज की जो एक जज्बा है उससे कोई ठेस पहुंचे। पूरे पाकिस्तान में जितने भी हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं वो हम सब एक पेज पे हैं। ये कोई ड्रामा नहीं है, लॉकडाउन ही वाहिद हल है इस मसले का। पिम्स अस्पताल के डॉक्टरों ने मुतालबा किया कि हिफाजती किट सिर्फ कोरोना आइसोलेशन वार्ड ही नहीं तमाम डॉक्टरों और अमले को फराहम की जाए। मुल्क भर में लॉकडाउन सख्त करने का मुतालबा जोर पकड़ने लगा। डॉक्टर्स के बाद पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी लॉकडाउन सख्त करने का मुतालबा कर दिया। समाजी तंजीमों ने हुकूमत से अपने फैसले पर नजरसानी की अपील की है।
मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते केसेस ने खतरे की घंटी बजा दी। हुकूमत ने वायरस के फैलाव को रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन में नरमी का फैसला किया तो डॉक्टर्स के बाद अब वकला और समाजी तंजीमों ने भी फैसले पर नजरसानी की अपील कर दी। पाकिस्तान बार कौंसिल ने मुल्क भर में मुकम्मल लॉकडाउन करने का मुतालबा कर दिया। एलामिये में कहा गया है कि हुकूमत को डॉक्टर्स की तजावीज़ पर अमल करना चाहिए। मसाजिद समेत तमाम इबादतगाहों में नमाज जुमा और तरावीह नहीं होनी चाहिए। दूसरी जानिब समाजी तंजीमों ने हुकूमत से लॉकडाउन सख्त करने की अपील कर दी और कहा कि पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद कोरोना का शिकार हो सकती है। इसमें स्मार्ट लॉकडाउन हल नहीं, मुल्क भर में मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए। खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले 2 अरकान असम्बली भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। रुकन कौमी असम्बली मुनीर खान को अस्पताल जबकि रुकन सूबाई असम्बली कामरान बंगश को घर में करंतना कर दिया गया है। कोरोना वायरस से कोई भी महफूज नहीं, खास हो या आम, सब इसकी गिरफ्त में आते जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले 2 अरकान असम्बली भी कोरोना का शिकार हो गए। वज़ीर आला के मामले खुसूसी बराए बल्दियात कामरान बंगश की तबीयत गुज़िश्ता रोज नासाज हुई थी। टेस्ट कराया गया तो कोरोना की तशख़ीस हो गई, जिसके बाद उनको उनके घर ही में करंतना कर दिया गया, जबकि उनके घर के दीगर 11 अफराद के टेस्ट भी लेकर लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए हैं। दूसरी जानिब रुकन कौमी असम्बली मुनीर खान और अगज़ई में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। मुनीर खान हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स में ज़ेर इलाज है, जहां अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक उनकी हालत खतरे से बाहर है। खैबर पख्तूनख्वा में इससे पहले मर्दान से ताल्लुक रखने वाले रुकन सूबाई असम्बली अब्दुलसलाम में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी। कोरोना के मरीजों में इजाफे के साथ साथ वेंटिलेटर्स की ज़रूरत भी बढ़ने लगी है, लेकिन मुल्क में वेंटिलेटर्स के साथ साथ इन्हें इस्तेमाल करने वाले अमले की कमी का भी सामना है। सबा बजीर की रिपोर्ट इसी बारे में है। वेंटिलेटर की अहमियत पूछनी हो तो शदीद बीमार और सांस की तकलीफ में मुब्तला मरीज से पूछो। वेंटिलेटर इंसानी जिस्म के निज़ाम तनफ्फुस को संभाल लेता है जब उसके फेफड़े काम ना कर रहे हों। वेंटिलेटर मरीज को इन्फेक्शन से लड़ने के लिए मजीद वक्त मुहैया करता है। पाकिस्तान में इस वक्त वेंटिलेटर्स की तादाद बहुत कम है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 2 से 3 हजार वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। माहिरीन सेहत और डॉक्टरों के मुताबिक वेंटिलेटर्स के इस्तेमाल के लिए तरबियत याफ्ता अमले की भी कमी है। जो पेशेंट की तादाद बढ़ रही है, सीरियस पेशेंट की तादाद भी बढ़ेगी और आने वाले दिनों में हमें वेंटिलेटर की बहुत सख्त ज़रूरत पड़ेगी और वेंटिलेटर के साथ साथ आईसीयू के साथ साथ ट्रेंड लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। पाकिस्तान में वेंटिलेटर्स की क्लिनिकल तैयारी की जा रही है। इस वक्त मुल्क में वेंटिलेटर्स तो मौजूद हैं मगर उसको चलाने वाला अमला न होने के बराबर है। कैमरामैन नवीद अहमद के हमरा सबा बजीर, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। और मुल्क भर में कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा है। मुशीर सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं कि चीनी कंपनी ने कोरोना वैक्सीन की टेस्टिंग के लिए राब्ता किया है। पंजाब में इफ्तार पार्टीज पर पाबंदी लगा दी गई। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी केसेस में इजाफा होने लगा। जारी कोरोना वायरस के हमलों में कमी न आ सकी। मुशीर सेहत जफर मिर्जा ने अवाम से रमजान में रश वाली जगहों में जाने से गुरेज करने की अपील कर दी है। उनका कहना था कि पाकिस्तान मुश्किल हालात से गुजर रहा है, एहतियात न की गई तो वबा तेजी से फैलेगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने सूबे भर में सरकारी खर्च पर इफ्तार पार्टीज पर पाबंदी लगा दी। पाबंदी का इत्तलात वुज़रा, सेक्रेटरीज और दीगर सरकारी हुकाम पर होगा। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने खबरदार किया, कहते हैं कि लोग सोच रहे हैं कि मुश्किल वक्त खत्म हो गया, मुश्किल वक्त अभी शुरू होना है। कि चूँकि लॉकडाउन में हुकूमत ने थोड़ी सी नरमी की है, शायद हमारा मुश्किल वक्त टल गया है। ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। मुश्किल वक्त आने वाला है, मुश्किल वक्त ने आना है, तो हमने अपनी एहतियाती तदाबीर जो हैं उनको सुनना होगा, उन पे अमल करना होगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने एक बार फिर शहरों से घरों से ना निकलने की अपील कर दी। कहा कि अवाम की जिंदगी अजीज है, लोग घरों में रहें। इस आजमाइश में अल्लाह ताला ने जो हमें डाला है, हमें ज़रूरी है कि इस महीने में हम अल्लाह ताला से रुजू करें, अपने घरों में बैठ के इबादत करें ताकि अल्लाह ताला इस आजमाइश से जल्द हमें निजात दिलाए। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी कोरोना के वार तेज होने लगे, जिस पर काबू पाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। अहम खबर देंगे आपको। सिंध हुकूमत का अवाम की सहूलत के लिए एक और बड़ा फैसला सामने आया है। सिंध में 27 अप्रैल से ऑनलाइन होम डिलीवरी के लिए ताजरों को मशरूत इजाज़त दे दी गई है। महकमा दाखिला सिंध ने SOPs भी जारी कर दिए हैं। सुबह 9 बजे से 3 बजे तक ऑनलाइन कारोबार किया जा सकेगा। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे आज़ाद नूरियों से। आज़ाद, बताइएगा हुकूमत ऑनलाइन होम डिलीवरी पर किस तरह अमल दरामद कराएगी?
جی بالکل، سندھ حکومت اور تاجروں کے درمیان اتفاق کے بعد میں محکمہ داخلہ سندھ نے 3 صفحات پر مشتمل باضابطہ طور پر SOP جاری کر دیے، جس میں مشروط بنیادوں پر آن لائن سروس ہوم ڈیلیوری کاروبار کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس SOP کے تحت خاص طور پر جو کاروبار ہلکا ہے کاروباری، وہ کسی صورت میں آن لائن ڈیلیوری کی بکنگ کر سکتے ہیں، لیکن شٹر دکان کا اوپر نہیں کر سکتے ہیں جب تک ان کے پاس کلائنٹ جو ہوم ڈیلیوری کا آرڈر دینے کے لیے پہنچے۔ اس کے ساتھ ساتھ محکمہ صحت کی ٹیمیں روزانہ کے بنیاد پر وہاں پر جو اسٹاف ہے اس کا طبی معائنہ کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جس جو ملازم ہے اس کو نزلہ، کھانسی، زکام پایا گیا تو اسے فوری طور پر قرنطینہ میں منتقل کیا جائے گا۔ اگر کوئی ملازم جس کو پازیٹیو ہوا تو اس حوالے سے جو وہاں کا جو ٹھیک ہے آزاد نوہریو، بہت شکریہ آپ کا۔ کورونا کے خلاف جنگ میں عوام کا سندھ حکومت پر اعتماد۔ سندھ کورونا ایمرجنسی ریلیف فنڈ میں 3 ارب روپے سے زائد کے عطیات جمع ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب، امریکہ، جرمنی سے بھی عطیات موصول ہوئے ہیں۔ 3000 سے زائد افراد نے سندھ کورونا ایمرجنسی فنڈ میں عطیات دیے ہیں۔ بختاور بھٹو زرداری نے 20، آصفہ بھٹو زرداری نے 10 لاکھ اور بلاول بھٹو کے ترجمان سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر نے 5 لاکھ روپے فنڈز میں جمع کرائے ہیں۔ شازیہ مری، اینی مری، جام تماچی، محمد علی جامود بھی عطیات جمع کروانے والوں میں شامل ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ کورونا کے خلاف جنگ میں عوام کا سندھ حکومت پر اعتماد۔ سندھ کورونا ایمرجنسی ریلیف فنڈ میں 3 ارب روپے سے زائد کے عطیات جمع ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب، امریکہ، جرمنی سے بھی عطیات موصول ہوئی ہیں، جبکہ 3000 سے زائد افراد نے سندھ کورونا ایمرجنسی فنڈ میں عطیات دیے ہیں۔ عالمی ثالثی عدالت میں پاکستان کو بڑی کامیابی مل گئی ہے۔ NTDC نے ایرانی کمپنی کے خلاف عالمی ثالثی ٹریبیونل میں قانونی جنگ جیت لی ہے۔ ایرانی کمپنی کو 71 کروڑ روپے بماسود ہرجانہ بھی ادا کرنا ہوں گے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے اویس کیانی سے۔ اویس کیانی، پاکستان کو ایک بڑی کامیابی ملی ہے، کیا تفصیلات ہیں اس بارے میں؟ جی بالکل، ایک اچھی خبر ہے۔ NTDC جو ہے اس نے یہ کیس جیتا ہے۔ ایرانی کمپنی کو 71 کروڑ روپے جو ہے وہ انٹرسٹ کے ساتھ ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ بیسیکلی یہ جو ایرانی کمپنی تھی، گیم آک نے 2017 میں پیرس میں انٹرنیشنل چیمبر آف کامرس کے رولز کے تحت جو قائم ثالثی ٹریبیونل میں NTDC کے خلاف کیس دائر کیا تھا، اور دراصل یہ معاملہ یہ تھا کہ جو اسپیشلی طور پر انہوں نے جو ایک گدو کے حوالے سے جو تھرمل جو اسٹیشن تھا وہاں پر انہوں نے کام کرنا تھا، جو کہ انہوں نے خلاف ورزی کی اور اس کام ادھورا چھوڑ دیا تھا۔ ایرانی کمپنی نے معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تعمیراتی کام جو ہے مکمل کرنے میں تاخیر کی اور کام ادھورا چھوڑ کر وہ چلے گئے تھے، اور معاہدے کی شکی کے مطابق جو ٹھیکہ منسوخ کر کے کسی دوسری کمپنی سے کام مکمل کروایا تھا، اور یہی تمام چیزیں جو ہے وہ عالمی ثالثی عدالت میں گئیں، جہاں پر 2017 کے اوائل میں عالمی ثالثی جو ٹریبیونل میں NTDC کے خلاف ادائیگیوں اور نقصانات کی مد میں 180 ملین روپے کے ہرجانے کا دعویٰ انہوں نے دائر کیا تھا۔ ٹھیک ہے اویس کیانی، بہت شکریہ آپ کا۔ سنگاپور میں کورونا کے مسلمان مریضوں نے نئی روایت قائم کر دی۔ ہسپتال میں علاج کے ساتھ ساتھ اجتماعی عبادت کا طریقہ بھی اپنا لیا۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ مریض اکٹھے بھی کھانا کھا لیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پھر بھی سماجی فاصلے برقرار رکھنے چاہیے۔ سنگاپور میں کورونا کے مسلمان مریضوں کے حوصلے بلند ہیں۔ ہسپتال میں علاج کے ساتھ ساتھ اجتماعی عبادت کا طریقہ بھی اپنا لیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ رمضان ریلیف پیکج کے تحت یوٹیلیٹی سٹورز پر متعدد اشیاء غائب ہو گئی ہیں۔ اسلام آباد سے یوٹیلیٹی سٹورز پر پہلے ہی روز سفید چنے، بیسن اور دالیں نایاب رہیں۔ وقاص عظیم کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں یوٹیلیٹی سٹورز پر متعدد اشیاء نایاب ہو چکی ہیں۔ رمضان ریلیف پیکج کے تحت عوام کو سستی دالیں، سفید چنے اور بیسن سے محروم کر دیا گیا ہے۔ دال بالکل نہیں ہے، چنے کی دال ہے صرف، اس کے علاوہ اور دال کوئی بھی نہیں ہے۔ بیسن نہیں ہے، آئل مل رہا ہے اور چینی بھی بس کم و بیشی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت رمضان ریلیف پیکج کا شور تو بہت کر رہی ہے، مگر یوٹیلیٹی سٹورز پر اکثر اشیاء نایاب ہو چکی ہیں۔ آخر 50 ارب روپے کا ریلیف پیکج کہاں گیا ہے؟ ابھی میں آیا ہوں، میں نے چیک کیا، نہ سفید چنے ہیں، نہ کالے چنے ہیں، نہ دال ماش ہے، نہ دال مونگ ہے، نہ لوبیا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ چینی بھی آئی ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے وہ بھی ختم ہوگی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یوٹیلیٹی سٹورز عوام کو رمضان المبارک کے دوران سستی اشیاء فراہم کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ قومی خزانے سے اربوں روپے لینے والی یوٹیلیٹی سٹورز کی انتظامیہ سے پوچھا جائے کہ رمضان ریلیف پیکج کو کیوں ناکام کیا جا رہا ہے۔ کیمرامین ارسلان بلوچ کے ساتھ وقاص عظیم، 24 نیوز، اسلام آباد۔ اور شہر کاد میں رمضان کی آمد کے ساتھ ہی منافع خور بھی میدان میں آ گئے ہیں۔ مرغی سمیت پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔
شہری کہتے ہیں کہ مہنگائی کے طوفان کو نہ روکا گیا تو مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا۔ اسی بارے میں محمود ریاض کی رپورٹ دیکھیے۔ شہر قائد میں ایک طرف لاک ڈاؤن جاری ہے تو دوسری جانب رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ رمضان المبارک کا بھی آغاز ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی مہنگائی کا جن بھی باہر آ گیا ہے۔ مرغی کی قیمتوں میں 13 روپے کا اضافہ ہوا، جس کے بعد 145 روپے فی کلو سے بکنے والی مرغی 158 روپے پر پہنچ گئی، جبکہ پھلوں کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے۔ عوام کا کہنا ہے کہ اب مہنگائی برداشت سے باہر ہے۔ اس بار لگ رہا سبزی کھانی پڑے گی، وہی سستی ہے۔ فروٹ تو ہماری پہنچ سے باہر ہو گیا ہے، جو 50 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہا ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کے باعث زندگی پہلے ہی دشوار ہے، اس پر رمضان میں مہنگائی کے طوفان کو نہ روکا گیا تو مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا۔ کیمرامین سجاد رئیس کے ہمراہ محمود ریاض، 24 نیوز، کراچی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ سول ایویشن نے بین الاقوامی فضائی آپریشن کی معطلی میں مزید توسیع کر دی ہے۔ فضائی آپریشن 15 مئی تک بند رہیں گے۔ شیخ رشید نے پیش گوئیوں کی پٹاری کھول دی، کہتے ہیں کہ سارے چور عمران خان کے دور میں اندر ہوں گے، مشیر جو بھی ہوگا رگڑا جائے گا۔ شہباز شریف کی سوچ کا جنازہ نکل گیا، شہباز شریف کا کیس سنجیدہ ہے، اب بچنا مشکل ہے۔ شہباز شریف کی اپنی بھتیجی سے بھی نہیں بن رہی، وہ کہتی ہیں کہ پارٹی صدر شاہد خاقان عباسی کو بنا دیں۔ کچھ وزراء اپوزیشن کے لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہیں، کیا امینڈمنٹ چاہتے ہیں اپوزیشن والے؟ چینی سکینڈل کا میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ لیٹ ہو سکتی ہے۔ 6000 ارب کی کرپشن کا معاملہ ہے، اس میں وزیر ہوا، فقیر ہوا، پیر ہوا، سارے رگڑے جائیں گے۔ شہباز شریف صاحب جو سوچ کے آئے تھے اس کا جنازہ سیاسی جنازہ نکل گیا، ان کی اپنی بھتیجی سے نہیں بن رہی، دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ شہباز شریف صاحب کو پتہ ہے کہ میرا کیس سیریس ہے، ڈرامے نہ کریں۔ میرے موکل تو یہ کہتے ہیں کہ بچت نہیں ہے اس کی، ساری ٹرینوں کی بھی کورٹینا کر لی تھی، سب صفائی کر لی، لیکن گورنمنٹ نے رات کو 9 تاریخ کر دی ہے لاک ڈاؤن کی، 10 تاریخ کو ہم نئی تاریخ دے رہے ہیں۔ نون لیگ پنجاب کے صدر رانا ثناءاللہ نے شیخ رشید کو کرارا جواب دے دیا، کہا ایک سیٹ کی پارٹی کا لیڈر اپنا قد بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، رمضان کے بابرکت مہینے میں بھی موصوف حرکتوں سے باز نہیں آ سکے۔ شہباز شریف میاں نواز شریف کے نامزد صدر ہیں اور پوری جماعت ان کی قیادت میں متحد ہے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ نالائقوں اور نااہلوں کی حکومت کا کنڈکٹر اپنی کھٹارا حکومت کی فکر کرے، ہماری جماعت کے لیے ہم موجود ہیں۔ شیخ رشید پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ اندھا کیا جانے بسنت بہار۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں کہ یہ وقت سیاست کا نہیں، حکومت اور اپوزیشن کو مل کر کورونا کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ یہ بات انہوں نے لاہور میں منعقدہ ایک پارٹی اجلاس میں کہی۔ سینیٹر کامل علی آغا اور چودھری سلیم بریار اور مونس الہی بھی اس اجلاس میں موجود تھے، جس میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ مسلم لیگ کاف راشن اور کورونا سے بچاؤ کے لیے ضروری سامان کی تقسیم جاری رکھے گی۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا ہے کہ اس وقت پوری دنیا اس وبائی مرض کا شکار ہے، پاکستان میں بھی کورونا کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ مشکل وقت میں پاکستان مسلم لیگ عوام کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ دوسری جانب وزیر زراعت پنجاب ملک نعمان احمد لنگڑیال نے صوبے کے تمام ڈیپٹی کمشنرز کو گندم کی ترسیل کے سلسلے میں پنجاب سیڈ کارپوریشن سے تعاون کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ وزیر زراعت پنجاب ملک نعمان احمد لنگڑیال نے پنجاب سیڈ کارپوریشن کی شکایت پر مراسلہ جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ پنجاب سیڈ کارپوریشن گندم کے بیج کے لیے خریداری کر رہا ہے، جس کا مقصد اگلے سال کسانوں کو سستے اور معیاری بیج کی فراہمی ہے۔ ملک نعمان لنگڑیال کا کہنا ہے کہ وہ وزیر خوراک علیم خان گندم کی خریداری کا ہدف حاصل کرنے کے لیے مل کر کام کر رہے ہیں۔ ڈی پی او شیخوپورہ غازی محمد صلاح الدین نے نماز تراویح کے اوقات میں شہر کی مختلف مساجد کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ شیخوپورہ کی مساجد میں SOPs پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ جی، رمضان المبارک کے حوالے سے اور خاص طور پر نماز تراویح کے حوالے سے جو علماء کرام اور صدر پاکستان کے درمیان 20 نکاتی متفقہ ایک چارٹر طے ہوا تھا، اس کی انفورسمنٹ کو ہم چیک کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے رمضان المبارک شروع ہونے سے پہلے تمام علماء کرام سے میٹنگز کی، تمام مکاتب فکر کے علماء کرام سے بات چیت کی گئی۔ اس کے علاوہ جو مساجد کی انتظامی کمیٹیز ہیں ان سے ہمارے
थाने के लेवल पर मीटिंग्स हुई, हमारे पुलिस अफसरान मिले, सबके साथ उन पर बातचीत हुई और ये तय पाया कि इंशाअल्लाह इन 20 नुकाती एजेंडे पर अमल दरामद करवाया जाएगा। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।